You are watching Zavia News. Keep watching. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक बरकत नाम से जो सब पे रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ज़ाविया न्यूज़ यूके और मेरा आज का पहला प्रोग्राम जो मैं लॉन्च करने जा रहा हूँ बहुत ही कोई ख़ास एक टॉपिक है जो कि मेरे साथ मेहमान है आज के, यानी कि मैं कहूँगा कि ज़ाविया के मेहमान हैं। सीनियर तहज़िया निगार, एंकर पर्सन, सदर तहफ़्फ़ुज़ उलमा यूथ विंग, जनरल सेक्रेटरी इत्तेहाद अल-इक़रा पाकिस्तान आलमी मरकज़ी तर्जुमान, जनरल सेक्रेटरी GS न्यूज़ और मरकज़ी तर्जुमान चौधरी रहमत अली फाउंडेशन और इस्लामी स्कॉलर मौलाना हाफिज शहजाद मलिक साहब है मेरे साथ। तो जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहब आपका बहुत शुक्रिया और आपकी ज़ाविया न्यूज़ यूके और उसकी पूरी टीम का मैं मशकूर हूँ कि आपने इतने खूबसूरत और इतने दिलचस्प और इतने अहम मौजू पर मुझे इनवाइट किया है, मुझे दावत दी है और मेरी आवाज़ बने हैं। मैं इस पर आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ और आपके चैनल को, टीम को दुआ देता हूँ अल्लाह ताला आपको दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। बहुत शुक्रिया जी। मैं आज ज़रा आपको हमने तकलीफ इसलिए दी है कि क्योंकि टॉपिक ऐसा इस्लामिक था तो मेरे ज़हन में आपसे बेहतर इस वक्त कोई नाम नहीं आया, तो मैंने कहा आपसे कुछ नॉलेज लिया जाए और आपसे आपका जो नॉलेज है उससे हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। बहुत शुक्रिया जी। तो मैं असल में उस टॉपिक की बात कर रहा हूँ कि जैसा कि हाल ही में सऊदी अरब ने अनाउंस किया है कि इस दफ़ा जो हज है वो सिर्फ सऊदी के जो मुकीम लोग हैं ना वो ही करेंगे, बाकी लोग नहीं कर सकते, दूसरे ममालिक से लोग नहीं आ सकते, पाकिस्तान से भी नहीं आ सकते। तो मैं समझता हूँ शायद जो मेरे दिल में एक बात आई है जिसकी वजह से मैंने ये प्रोग्राम सोचा कि शायद अभी हम सुधरे नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें दूसरे लफ्ज़ों में पाबंदी लगा दिया है कि हम इस साल हज न कर सकें। दरवाजे बंद कर दिए मस्जिदों के, अल्लाह का घर काबा खाना को बंद कर दिया तमाम हम सब के लिए जो पाकिस्तान में रह रहे हैं, क्योंकि शायद कोई ऐसा गुनाह नहीं है जो हमने ना किया हो, इस वजह से शायद अल्लाह ताला इस बात पे नाराज़ हैं। तो इस बारे में थोड़ी सी आप रोशनी डालें, क्या कहते हैं आप इसमें बारे में? बहुत शुक्रिया बट साहब, आपका सवाल तो बिलियन में है, आपने करोड़ों का सवाल कर लिया और अगर हम इस सवाल का जवाब ढूंढने लगे तो बस आप यूँ समझ लीजिएगा हमारी ये डूबती हुई कश्ती किनारे पे लग जाएगी। चूंकि मैं दो चीजें मेंशन करूंगा, एक चीज इबादत होती है और एक मामलात होते हैं। हमने 300 साल पूरी दुनिया की इमामत की है। आप तारीख को उठाइएगा, मैं चूंकि जिद्दत पसंद हूँ, रोशन ख्याल हूँ और मैं ये कहता हूँ इस्लाम इतनी गहराई का नाम है, उस गहराई को आज तक कोई नाप नहीं सका। ये वो समुद्र है जिसके दूसरे किनारे तक कोई पहुंच नहीं सका। तो जो लोग शऊर हैं, तारीख पे गहरी नजर रखते हैं, हमने इब्तिदाई 300 सालों में जो दुनिया की इमामत की, तहजीब, तमद्दन, सकाफत, शर्म हया, अदल इंसाफ, आशियात, इखलाकियात, सियासियात, ये हमने दुनिया को सिखाए, बतलाए, समझाए। उसके पीछे इबादत नहीं थी, उसके पीछे मामलात थे। और आपके सवाल का जवाब भी देता चलूं कि आज हम जिस जगह पर पहुंचे हैं, जिन बस्तियों में गुम हो चुके हैं, मसाजिद बंद, अल्लाह का घर बंद, बैतुल्लाह बंद, आप कह रहे हैं हज पे भी पाबंदी लगेगी, तो इसके पीछे भी इबादत नहीं है, इसके पीछे भी मामलात हैं। हम मामलात में जब नील बटा नील हो जाते हैं तो फिर अल्लाह जल्ल जलालहू अपने सिलसिलों को हरकत में लेकर आते हैं, अपनी कुदरत की ताकतों को हरकत में लेकर आते हैं। हमें कहते हैं पैगाम होता है। फरमाया दो चीजें होती हैं, एक गैर मुस्लिम पे जब अजाब आए तो उसकी और वजह होती है, और मुसलमान पर जब इस तरह के सिलसिले आए तो उसकी वजह और होती है। जी वजह क्या होती है? कुरान कहता है काफिर को तो नेस्त नबूद करने के लिए अजाब आता है और मुसलमान को जोड़ने के लिए आता है कि आप बाज आ जा, तौबा कर ले, मेरी तरफ पलट के आ जा, अपने मामलात को ठीक कर ले। तो ये मैं समझता हूँ हमारे मामलात ने हमें इस स्टेज तक पहुंचाया है। बट साहब जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
تو جو اس وقت جو صورتحال ہے سعودی عرب کی، اس پہ ذرا آپ روشنی ڈالیں کہ انہوں نے پابندی، میں سمجھتا ہوں یہ ایک سعودی عرب کا تو کوئی جرت نہیں ہے کہ وہ کسی مسلمان کو روک سکیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی ایک مرضی ہے کہ اس دفعہ ہم لوگ نہ جا سکیں، پاکستان سے بھی کوئی نہ جا سکے۔ جتنے بھی گناہ پاکستان میں یا دوسری جگہوں پہ ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں، میں کہتا ہوں کہ دل کانپ جاتا ہے۔ کوئی ایسا گناہ نہیں ہے، جتنی قومیں جو پہلے غرق ہو چکی ہیں وہ سارے گناہ آپ سارا اس میں دیکھ لیں، آپ حدیثیں یا کوئی پرانی چیزیں جتنی بھی نالج ہے اسلامک نالج سے آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، جتنے بھی گناہ ہیں وہ سارے گناہ ان قوموں میں تھے، وہ ساری برائیاں ان قوموں میں تھی جو ختم ہو گئی ہیں، غرق ہو گئی ہیں۔ آج بھی لوگ مسلمان ایسے لوگ ہیں جو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے سبق ہی نہیں سیکھتے اور ایسے ایسے گناہ کر رہے ہیں۔ یہ کرونا وائرس کا پوری دنیا میں خوف و ہراس ہے، یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے ہمارے اوپر، اور ہر چیز تو بند ہو گئی ہے۔ تو اس کے اوپر تھوڑا سا روشنی ڈالیں، ہمارے عوام کو یہ بتائیں کہ پلیز اس طرح کے جو گناہ ہیں یا اس طرح کی چیزیں ہیں، تھوڑا سا آپ اللہ کا خدا کا خوف کھائیے، ہر چیز تو بند ہو گئی ہے۔ تو اس کے اوپر تھوڑا سا روشنی ڈالیں، ہمارے عوام کو یہ بتائیں کہ پلیز اس طرح کے جو گناہ ہیں یا اس طرح کی چیزیں ہیں، تھوڑا سا آپ اللہ کا خدا کا خوف کھائیے اور آپ مطلب اپنا جو رجحان ہے نا وہ ایک اللہ کی طرف لے کے آئیں اور نرمی پیدا کریں ایک دوسرے کے ساتھ، انسانیت پیدا کریں ایک دوسرے کے ساتھ۔ یہ چیز کے اوپر میں آپ سے ذرا آگے لے جانا چاہتا ہوں بات کو۔ جی بٹ صاحب بہت شکریہ جی، میں اس پر بہت قیمتی بات آپ سے عرض کروں گا، آپ کے سامعین اور ناظرین کی نظر کروں گا۔ آپ جو کہ یو کے سے پروگرام کر رہے ہیں تو دیار غیر میں بہت سارے لوگ میرے پاکستانی موجود ہیں، ان سبھی سے میں مخاطب ہوں اور ان سے گزارش بھی کروں گا آپ اس بات کو سنیے گا اور اس پیغام کو لائک شیئر اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کے ذریعے کیجیے گا کہ وہاں کے لوگوں نے جس چیز کو بہت قریب سے دیکھا، آپ خود بھی دیکھ رہے ہوں گے، یورپ اگرچہ غیر مسلم ہے لیکن وہاں آپ کو ایک چیز بہت قریب سے نظر آئے گی کہ ان کے اندر انسانیت کی نہیں بلکہ جانوروں کی ہمدردی بھی ہے اور ایمانداری بھی ہے۔ اس بات میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور ہم پاکستان کے اندر رہ کر جس چیز کے لیے سب سے زیادہ تڑپ رہے ہیں سسک رہے ہیں بلک رہے ہیں، وہ کیا ہے جی؟ ایمانداری ہے۔ ہر دوسرا شخص کوشش کر رہا ہے کہ میں دھوکہ دوں، ڈس لگاؤں، کم چوری کروں، ڈنڈی ماروں اور اس سے میں آگے بڑھ جاؤں۔ حالانکہ ڈنڈی مار کے کم چوری سے کون سی قوم آگے بڑھ سکتی ہے؟ کوئی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا بٹ صاحب۔ تو اس لیے فرمایا کہ معاملات اور عبادات دو الگ الگ شعبے ہیں۔ جب تک ہم معاملات میں نل بٹا نل ہوں گے، معاملات کیا ہے؟ آپ کہیں گے یہ معاملات کیا چیز ہے؟ یہ معاملات یہ چیز ہے کہ کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ غیر مسلم ایک جگہ پر بیٹھے، ان کے مذہبی رہنما بیٹھے، ابتدائی 300 سالوں کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے کہا یار یہ مسلمانوں کے پاس کون سی گدڑ سنگھی ہے؟ نہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے، نہ ان کے پاس سائنس ہے، نہ ان کے پاس راکٹ ہے، اور یہ پھر بھی دنیا کی امامت کر رہے ہیں۔ یار دیکھنا چاہیے، چیک کریں ہم۔ تو ان کے مذہبی رہنماؤں نے کہا، ایک مذہبی رہنما ان میں سے اٹھا، اس نے کہا چلو میں مسلمانوں کے محلے میں جاتا ہوں، شہر میں جاتا ہوں، سٹی میں جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں مسلمان کیا کرتے ہیں جس کی وجہ سے دن بدن ترقیاں کرتے جا رہے ہیں۔ تو وہ جب مسلمانوں کے شہر میں آیا نا جی بٹ صاحب، تو اس نے ایک ہوٹل پہ کھانا کھایا، تو کھانا کھانے کے بعد وہ کاؤنٹر پہ گیا اور کاؤنٹر پہ بل دینے لگا، تو کاؤنٹر پہ بیٹھا ہوا شخص کہنے لگا سر آپ کا بل ہو چکا ہے، آپ کے پیسے دیے جا چکے ہیں۔ اس نے کہا بھائی میرا اس شہر میں کوئی جاننے والا بھی نہیں ہے، میرے پیسے کس نے دیے؟ تو وہ کہنے لگا کہ ہمارے ایک مسلمان بھائی نے دیکھا آپ اجنبی ہیں، آپ باہر سے آئے ہوئے ہیں، آپ کی رنگ سے، آپ کی شکل سے، آپ کی لینگویج سے لگ رہا ہے، تو ہمارے مسلمان ایک مہمان کا بڑا اکرام کرتے ہیں، آپ پردیسی بھی ہیں اور مہمان بھی ہیں، آپ کا بل اس لیے دے دیا گیا ہے۔ اس کو دھچکا لگا، آگے بڑھا، ایک پنساری کی دکان پہ گیا اور جا کر کہنے لگا بھائی یہ والی چیز مجھے دے دو۔ تو پنساری کہنے لگا بات سنیں آپ مائنڈ تو نہیں کریں گے؟ اس نے کہا جی نہیں، وہ کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا یہ والی چیز وہ میرے پڑوسی سے لے لیجئے گا، اس کے پاس یہی کوالٹی ہے سیم۔ تو اس نے کہا بھائی میں تجھ سے مانگ رہا ہوں، تو کہہ رہے میرے بھائی کے پاس چلا جاؤ۔ بھائی یہ کیا ہے؟
तो उसने कहा दरअसल सुबह से मेरे पास बहुत सारे कस्टमर आ चुके हैं और मेरा निजाम चल जाएगा, लेकिन मेरा वो जो भाई है ना पंसारी सामने दुकान वाला, उसके पास अभी तक कोई कस्टमर नहीं आया, वो रात को अपने बच्चों को क्या खिलाएगा, इसलिए आप उसके पास तशरीफ ले जाए। तो उस यहूदी ने फैसला किया, वापस जाकर अपने मजहबी रहनुमाओं को बताया कि जब तक मुसलमान एक दूसरे का यूं एहसास करेंगे, हमदर्दी करेंगे, गमख्वारी करेंगे, तब तक हम मुसलमानों की तरक्कियों को, उरूज को नहीं रोक सकते और मुसलमान बुलंद से बुलंदतर होते जाएंगे। ये है मामलात। तो हम दो टांगों वाले दरिंदे बन चुके हैं इसे, अंदर से भी और बाहर से भी, जिसकी वजह से हम पर ये आजमाइशें पे दर पे उतर रही हैं बट साहब, और उतरती रहेंगी जब तक अपना किबला दुरुस्त नहीं करेंगे। ये मेरा नाकस तेजी है। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा, और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि छोटी सी बात पे आपने बहुत सारी चीज़ें आपने हमें बताई हैं, और इंशाल्लाह इसके ऊपर मजीद हम बात करेंगे आइंदा भी, और आप हमारे साथ आइंदा भी जुड़े रहिएगा। एक बात और ऐड करना चाह रहा हूँ। जी जी। इस वक्त मेरे पास जितनी भी कंप्लेनें आ रही हैं, जितने भी लोग आ रहे हैं, मलिक साहब आप प्लीज तमीज करके दीजिएगा, आप दम करके दीजिएगा। मैं कहता हूँ क्या क्या हुआ, हमारा बेटा है 18 साल उसकी उम्र है, 22 साल उसकी उम्र है, बेटी है, बात नहीं सुनते, बेटा बात नहीं सुनता, पोता बात नहीं सुनता, नवासा बात नहीं सुनता, भांजा बात नहीं सुनता, भतीजा। मैं इतना परेशान हुआ, मैंने कहा जब तवीज का टाइम था तुम्हारे पास, पता है ना जी, वो जब बच्चा छोटा होता है बचपन में, तरबियत का, ये यूके में जितनी फैमिलीज अब सेटल है उनसे मेरी गुजारिश है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी आपके पास तवीज का फुल टाइम है, आप खुद तवीज कर सकते हैं। तवीज मतलब तरबियत कीजिए अपने बच्चों की, उन्हें इस्लामी सिलसिलों से आगाह कीजिए, कुरान हदीस से आगाह कीजिए, वो बड़े होकर आपका भरपूर अदद करेंगे। जब आप उन्हें कुरान से, हदीस से, इस्लामी रवायात से दूर रखेंगे तो यही बड़े होकर आपको ठुटे भी मारेंगे, आपको लाते भी मारेंगे, आपको तड़पाएंगे, रुलाएंगे, सताएंगे, फिर आप मौलवी साहिबान के पास जाएंगे जी तवीज करके दें। ऐसा कोई तवीज दुनिया में इजाद नहीं हुआ कि जो आपके बच्चे को फरमाबरदार बना दे। तो तवीज आपके पास है, प्लीज अपनी औलाद का बहुत ख्याल रखिए। कल ये जब आपको सताएंगी तो मुझे भी तकलीफ होगी, बट सब आप सुनेंगे आपको भी तकलीफ होगी। तो अपने बच्चों की तरबियत कीजिए, बस ये मेरा एक छोटा सा पैगाम था आपकी चैनल के साथ। जी बहुत शुक्रिया जी, ये तो आखिरी वाला पैगाम तो आपने बहुत अच्छा दिया कि अपने बच्चों की सही तरबियत सही टाइम पर कीजिए, ताकि बड़े होके वो अपने माँ बाप का एहतराम करते रहें, वरना वही होगा जो आजकल दुनिया में ऐसा चल रहा है। अल्लाह ताला सारे बच्चों को नेकी की हिदायत दे और अपने माँ बाप की इज्जत करने की तौफीक अता फरमाए। इसके साथ ही मैं अपने प्रोग्राम का इख्तिताम पे जाता हूँ। इंशाल्लाह आइंदा भी हम आपके साथ जुड़े रहेंगे और आप भी हमारे साथ रहिएगा और देखते रहिएगा। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जी जी, देखते रहिएगा ज़ाविया न्यूज़ यूके को। अल्लाह हाफिज़। You are watching Zavia News. Keep watching. वबरकातुहू। मैं यूके में रहने वाले तमाम पाकिस्तानियों से मुखातिब हूँ, हाफिज़ शहजाद मलिक। सबसे बड़ा अलमिया हादसा इस ज़माने में ये है, मदरसा, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, एकेडमी सिलेबस तो बहुत अच्छी तरह पढ़ाती है या पढ़ाते हैं, रगों में उतारते हैं, अंग अंग में उतारते हैं, पर तरबियत पर कोई तवज्जो नहीं होती, जिसकी वजह से वो बच्चा सिलेबस में तो नंबर 1 रहता है पर तरबियत में नील बटा नील रहता है। जब वो जवान होता है तो सबसे पहले जो कंप्लेन आती है उसकी माँ की तरफ से आती है, उसके वालिद साहब की तरफ से आती है कि बेटा फरमाबरदार नहीं है, बेटा नाफरमान है। वकील बनता है तो मुवक्किलीन कहते हैं कि वकील साहब अपने पेशे से इंसाफ नहीं कर रहे। डॉक्टर बनता है तो डॉक्टर अपने पेशे से इंसाफ नहीं कर पाता। इंजीनियर बनता है तो अपने पेशे से इंसाफ नहीं कर पाता। ठेकेदार बनता है तो अपने पेशे से इंसाफ नहीं कर पाता। आलिम दीन बनता है तो अपने पेशे से इंसाफ नहीं कर पाता। और इन सब के पीछे जो वजूहात होती हैं वो तरबियत का फुकदान होता है। टीचर, एकेडमी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, मैनेजमेंट, प्रिंसिपल, उन सब ने ये नहीं बताया कि डॉक्टर बनकर तुमने कैसे मरीज़ को हैंडल करना है, वकील बनकर कैसे मुवक्किल को हैंडल करना है, कौन सा केस लेना है, कौन सा नहीं लेना, इंजीनियर बनकर कौन से रोड को ओके करना है और कौन से को नहीं करना। इसी तरह आलिम दीन बनकर अपने मुक्तदियों को कैसे डील करना है, इज्तिमाई
برائیوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے اور انفرادی برائیوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. تو یہ سارے طریقے تربیت سے بتائے جاتے ہیں. ابتدائی 300 سالوں میں تربیت تھی تو یہ سارا سلسلہ بہتر تھا. بچے جوان ہوتے تھے تو معاشرے کے لیے مسیحا بنتے تھے, ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنتے تھے. تو اس سلسلے کو مد نظر رکھتے ہوئے آن لائن اکیڈمی نے ان سارے سلسلوں کو مکمل کرنے کے لیے, تاکہ آپ کے بچے کی مکمل تربیت ہو. آپ کا بچہ 1 مہینے کے بعد جب آپ اس سے بات کریں تو آپ کا کلیجہ ٹھنڈا ہو جائے, آپ کو خوشی ہو کہ ہمارا بچہ سلیبس کے ساتھ ساتھ, ترجمے کے ساتھ ساتھ, تفسیر کے ساتھ ساتھ, ناظرے کے ساتھ ساتھ, قاعدے کے ساتھ ساتھ فل تربیت اس کی ہو رہی ہے. تو اگر UK میں رہنے والی کوئی بھی فیملی انٹرسٹڈ ہو اور اپنے بچے کی فل تربیت کرنا چاہتی ہو اور ایک بدلاؤ محسوس کرنا چاہتی ہو, تو میرا نمبر بھی زاویہ نیوز کی سکرین پر آ رہا ہے. آپ میں سے کوئی بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں میرے واٹس اپ نمبر پر, میرے فون نمبر پر, اور اپنے بچے کی ایک خوبصورت تربیت کروا سکتے ہیں. جی والسلام. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آن لائن تربیتی اکیڈمی کا چیف ایگزیکٹو حافظ شہزاد ملک زاویہ نیوز کی پوری ٹیم کا مشکور ہوں. وہ میرا پیغام آپ تک پہنچانے میں میرے معاون اور مددگار بنے ہیں. والدین آپ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں, ہمارے معاشرے میں خاص کر بچوں کی تعلیم کے سلسلے میں جو کمی رہ جاتی ہے اداروں سے, اسکولوں سے, کالجوں سے, یونیورسٹیوں سے, مدرسوں سے, وہ کیا ہوتی ہے جی, تربیتی سلسلوں میں وہ کمی کر جاتے ہیں. تربیت پر توجہ نہیں دیتے, تربیت کو کوئی سبجیکٹ ہی نہیں سمجھتے, تربیت کو کسی مضمون کا نام ہی نہیں دیتے, تربیت کے لیے کسی ٹیچر کو ہائر ہی نہیں کرتے. تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ بچہ ڈاکٹر تو بن جاتا ہے پر وہ انسانیت کا مسیحا نہیں کہلاتا, وکیل تو بن جاتا ہے پر انسانیت کا مسیحا نہیں کہلاتا, انجینئر تو بن جاتا ہے پر انسانیت کا مسیحا نہیں کہلاتا, ٹھیکیدار تو بن جاتا ہے پر انسانیت کا مسیحا نہیں کہلاتا, MP, MNA, صدر, وزیر اعظم تو بن جاتا ہے پر انسانیت کا مسیحا نہیں کہلاتا, عالم دین تو بن جاتا ہے پر انسانیت کا صحیح معنوں میں مسیحا نہیں کہلاتا. تو ان سارے سلسلے, اور وہ تعلیم اور ڈگریاں ساری چیزیں سمیٹ لیتے ہیں, حاصل کر لیتے ہیں, پر ایک اچھا بیٹا نہیں کہلاتا. باپ کی بات نہیں مانتا, ماں کی بات نہیں مانتا, بڑے بھائی کی بات نہیں مانتا, چاچو کی بات نہیں مانتا, ماموں کی بات نہیں مانتا, اور یہ سب شکایتیں کر رہے ہوتے ہیں, پھر رہے ہوتے ہیں کہ بھتیجا بات نہیں مان رہا, بانجا نہیں مان رہا, بیٹا نہیں مان رہا. تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے ایک ہی وجہ ہے. تمام والدین سے جو UK کے اندر سیٹل ہیں ان سے میں مخاطب ہوں, تربیت بہت کم کی جاتی ہے. تو ہماری اکیڈمی میں میری سرپرستی میں خود بھی پڑھاتا ہوں, کلاسز لیتا ہوں, اور میں گارنٹی دیتا ہوں کہ ہم 70% تربیت پر توجہ دیتے ہیں اور 30% سلیبس پر توجہ دیتے ہیں, اور 17,000 علوم کا ماہر آپ کے بچے کو ہیرا بنا کر انشاءاللہ اس اکیڈمی سے نکالتا ہے. والدین بھی جھومتے ہیں, معاشرہ بھی جھومتا ہے, محلے والے بھی جھومتے ہیں. اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں, آپ چاہتے ہیں آپ کا بچہ صحیح معنوں میں تربیت یافتہ ہو, انسانیت کا مسیحا بنے, ماں باپ کا فرمانبردار بنے, تو میرا کانٹیکٹ نمبر, میرا واٹس اپ نمبر سکرین پہ, زاویہ نیوز کی سکرین پہ آ رہا ہے. آپ اٹھائیے گا, ایک کال کی دوری پر میں آپ سے موجود ہوں. بتائیے گا, بات کیجئے گا, اپنا غم, اپنا درد مجھ سے شیئر کیجئے گا, اور اپنے بچے کو ٹمپریری طور پہ 1 مہینے کے لیے ایگزامپلی طور پہ, یعنی مثال کے طور پہ آپ ہماری اکیڈمی بھیجیے گا, اس سے جوائن کروائیے گا. انشاءاللہ 1 مہینے کے بعد آپ خود جھوم اٹھیں گے, حش کریں گے اور ہمارا شکریہ ادا کریں گے. والسلام. You are watching Zavia News. Keep watching.